बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, मरीम नवाज कहती हैं माफिया का सरबराह और सरगना इमरान खान, उसे रुखसत करने का वक्त आ गया। जल्द आवाम वोट की ताकत से बदला लेंगे। नौशहरा में जलसे से धुआंधार खिताब करते हुए मरीम नवाज का कहना था, आवाम के वोटों पर डाका डालकर इमरान खान को मुसल्लत किया गया। उनको पता था दाल नहीं गलने वाली, तो चोर चोर का शोर मचा दिया। नून लीग का इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। रेडी वाला हो या हो दुकानदार, सब परेशान है। पाकिस्तान की 73 साल में इमरान खान से बड़ा चोर कहीं नहीं आया। यकीन मानो, इमरान खान से और उसकी जाली हुकूमत से बड़ा चोर आपको पूरी तारीख में नजर नहीं आएगा। 400 अरब की चीनी खा गए और फिर भी दूसरों को कहते हैं चोर। 225 अरब का आटा खा गए, फिर भी इतनी दूसरों को कहते हैं चोर। 122 अरब की LNG खा गए और दूसरों को कहते हैं चोर। 105 अरब की बिजली खा गए और दूसरों को कहते हैं चोर। 14,000 अरब 15,000 अरब का कर्जा खा गए और दूसरों को कहते हैं चोर। और न सिर्फ ये, पहले लोगों को कहता था कि जानते हो माफिया क्या होता है, फला माफिया होता है। मैं बताऊं माफिया क्या होता है। माफिया होता है कि पूरे मुल्क की बिजली खा जाओ, पूरे मुल्क की गैस खा जाओ, पूरे मुल्क का आटा खा जाओ, दवाइयों में पैसे बना लो, अपनी ATMs को कारोबार दे दो, फॉरेन फंडिंग में अपने मुलाजमों के अकाउंट में पैसे लाओ। 6 साल फॉरेन फंडिंग का फैसला नहीं होता, इतने बड़े बड़े स्कैंडल आते हैं, लेकिन न किसी इंसाफ के किसी इदारे के कान पे जूं रेंगती है, न किसी और पे। इसको कहते हैं माफिया। क्या कहते हैं? ये सिर्फ माफिया नहीं है, बल्कि ये माफिया का सरबराह है। इसका नाम है इमरान खान। माफिया का सरबराह भी नहीं, एक और विफाकी काबीना ने विफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने की समरी मंजूर कर ली। कुछ वुज़रा ने इजाफे को बवजह तो किसी ने तनख्वाहें बढ़ाने के हक में वोट दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें विफाक के मातहत सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे की समरी मंजूर की गई। तनख्वाहें बढ़ाने के मामले पर वुज़रा की मुख्तलिफ आरा सामने आई। कुछ वुज़रा ने तनख्वाहों में फौरी इजाफे को खजाने पर बोझ करार दे दिया, जबकि मुलाजमीन से मुज़ाकरात करने वाले वुज़रा ने तनख्वाहें बढ़ाने के हक में वोट दिया। इजलास में विफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे पर ब्रीफिंग दी गई और बताया गया कि मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे से 21 अरब रुपए सालाना खर्च आएगा। तनख्वाहों में मार्च से नाफिजुल अमल होगा। ग्रेड 1 से 19 के विफाकी मुलाजमीन की बुनियादी तनख्वाह में इजाफे की मंजूरी दे दी गई। 17 विफाकी इदारों के मुलाजमीन तनख्वाहों में इजाफे से मुस्तफीद नहीं हो सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट, PM सेक्रेटेरिएट, नैब, अदालतों, पार्लियामेंट मुलाजमीन को इजाफा नहीं मिलेगा। पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात की रोशनी में तनख्वाहों में फर्क कम किया जा रहा है। वजीर आजम इमरान खान ने दावा किया है कि सेनेट इंतखाबात में अक्सरियत से कामयाब होंगे। काबीना इजलास में वजीर आजम ने वुज़रा को अरकान असम्बली से राबतों की हिदायत की और कहा, चाहते हैं इस इंतखाब में पैसा न चले। सेनेट इंतखाबात में टिकट पैरट पर दिए, कारकुनों का एहतराम करते हैं। ओपन बैलेट की मुखालिफत करने वाले इलेक्शन के बाद रोएंगे। ओपन बैलेट से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुंतजिर हैं। सुप्रीम कोर्ट जो हुक्म देगी और उसका एहतराम भी करेंगे। जी हाँ, आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि उन्होंने हिदायत की है कि इस इंतखाब में पैसा ना चले और सेनेट इंतखाबात में टिकट मेरिट पर दिए जाएं। कारकुनों का एहतराम करते हैं। ओपन बैलेट की मुखालिफत करने वाले इलेक्शन के बाद रोएंगे। विफाकी वजीर बराए इत्तलात व नशरियात शिबली फराज ने कहा है कि कोशिश है आइंदा आम इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के जरिए हों। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के जरिए ओवरसीज पाकिस्तानी हिस्सा ले सकेंगे। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर का कहना था कि इमरान खान ऐसा इलेक्शन चाहते हैं जिस पर कोई एतराज न करे। कोई शक नहीं, आवाम महंगाई से परेशान है, ताहम मुल्क की मुआशी हालात
ठीक हो रहे हैं। सेनेट इंतखाबात आ रहे हैं, आपको मालूम है हमारी पूरी कोशिश अभी भी जारी है, सुप्रीम कोर्ट में भी उसमें बहस हो रही है। बुनियादी मकसद हमारी पार्टी का क्या है, वो जिस तरह मैंने पहले कहा कि इलेक्शंस को शफाफ होना चाहिए, और वो पार्टीज जो कि इसका साथ नहीं दे रही, जो इसकी मुखालिफ हैं, वो पाकिस्तानी कौम को पता चल गया है कौन चाहता है कि इलेक्शन अहलियत, काबिलियत और मुनसिफाना तरीके से हो, और कौन चाहता है कि वही पैसे का जोर वाले लोग आए और वो सेनेट में मेंबर बन सकें। लेकिन ये जो हमारी कोशिश है ये इंशाअल्लाह जारी रहेगी, और हम उम्मीद यही रखते हैं कि वो दिन आएगा अनकरीब जिसमें कि ये जितने भी इलेक्शंस हैं इसमें कोई ये नहीं सोचेगा कि इस इलेक्शन में पैसा इस्तेमाल हुआ है नहीं हुआ है। जो भी इलेक्ट होंगे उनके पास एक कुव्वत होगी। उधर सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से कराने के सदारती रेफरेंस में जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स दिए कि किसी जमात को कम नशिस्तें मिली तो जिम्मेदार इलेक्शन कमीशन होगा, जिसकी जितनी सीटें बनती हैं उतनी मिलनी चाहिए। वोट खुफिया रहना आइन में है, ना अदालती फैसलों में। सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से कराने के सदारती रेफरेंस की समाअत हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा अदालत में पेश हुए। वकील इलेक्शन कमीशन ने मौकफ अपनाया कि वोटों को खुफिया रखने का मतलब है कि हमेशा खुफिया ही रहेंगे। कास्ट किए गए वोट कभी किसी को दिखाए नहीं जा सकते, जिस पर जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि वोट हमेशा के लिए खुफिया नहीं रह सकता। क़यामत तक वोट खुफिया रहना आइन में है, न अदालती फैसलों में। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि सेनेट इंतखाबात आर्टिकल 226 के तहत होते हैं। खुफिया वोटिंग में वोट की तस्वीरें बनाना जुर्म है, जिस पर जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कौमी असम्बली इंतखाबात के लिए फ्री वोट की इस्लाहात इस्तेमाल हुई। सेनेट इंतखाबात के लिए फ्री वोट की इस्लाहात को शऊरी तौर पर हटाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि करप्शन के खात्मे के लिए इलेक्शन कमीशन डाले गए वोटों का जायजा ले सकता है। कोई जमात तनासुब से ज्यादा सीटें ले तो इलेक्शन कमीशन क्या करेगा? वोट फरोख्त करने से मुतनासिब नुमाइंदगी के असूलों की धज्जियां उड़ेंगी। कोई जमात तनासुब से हटकर सीटें जीत ले तो सिस्टम तबाह हो जाएगा। राजा परवेज अशरफ कहते हैं सेनेट इंतखाबात में यूसुफ रजा गिलानी के उम्मीदवार बनने के बाद मुखालिफिन के पसीने छूट गए। कौमी असम्बली के अरकान मेरिट पर फैसला करेंगे। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा अगर शाहिद खाकान अब्बासी और राजा परवेज अशरफ ना होते तो उनके कागजात भी मुस्तरद हो जाते। इलेक्शन हो रहा है, उसके अंदर अब सहारा लिया जा रहा है, कभी कभी जुडिशरी का और कभी और सहारे दिए जा रहे हैं। हम भी सारी ज़िंदगी इलेक्शन लड़ते रहे हैं और सीनियर पार्टी के अंदर हैं, तो आप मुझे बताएं कि कभी सेनेट में इतना शोर शराबा हुआ? ये पहली दफ़ा ये है कि आज शोर शराबा हो रहा है और एक ही सीट है, उसके ऊपर इतना ज़ोर लग रहा है। तो हम तो फ्री फेयर इलेक्शन चाह रहे हैं। अब वो अदालत में जा रहे हैं कि आप कोई ऐसा अमेंडमेंट लेकर आएँ जिसमें कि आपका पता चले कि कौन आदमी किसको वोट दे रहा है। तो हम ट्रांसपेरेंसी के हक में हैं। हम चाहते हैं हॉर्स ट्रेडिंग नहीं होनी चाहिए। हम तो विक्टिम हैं कि जब सेनेट का इलेक्शन हुआ हमारे 14 वोट ज़्यादा थे, मगर उसके बावजूद भी हम हार गए। तो शोर तो हमें करना चाहिए था, मगर चूंकि हम पार्लियामेंटेरियंस रहे हैं, आई हैड बीन द फॉर्मर स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली अपार्ट फ्रॉम बीइंग द प्राइम मिनिस्टर, तो हम ये मुतालबा करते हैं कि जो सैंक्टिटी ऑफ द पार्लियामेंट है, जो पार्लियामेंट का डोमेन है और जो ट्रैकोटमी ऑफ पावर है, उसकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए। और हुकूमत ये जो भी हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, असल में इसकी बौखलाहट। जनाब यूसुफ रजा गिलानी साहब के उम्मीदवार बनने के बाद इनके पसीने छूट गए, इनको तो समझ ही नहीं लग रही, और ये तवातर के साथ ऐसे ये छोटी छोटी चालाकियां और ये कर रहे हैं, और ताकि वो किसी तरीके से कोई ऐसा बंदोबस्त करें जिससे जो वोटर है उसको कंफ्यूज कर दिया जाए और ऐसे हालात पैदा किए जाएं ताकि उनकी इज्जत बचे। लेकिन मैं ये पूरे वसूख के साथ कह सकता हूँ
کہ نیشنل اسمبلی کے ممبران جو ہیں دی آنریبل ممبران آف نیشنل اسمبلی وہ میرٹ پہ فیصلہ کریں گے اور ان کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یوسف رضا شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں الیکشن کمیشن نے سینٹ الیکشن کو متنازع بنا دیا. پی ڈی ایم چور دروازے سے آئین میں ترمیم کرنے کی مخالفت کرتی ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما کا کہنا تھا ویڈیو سکینڈل میں پیسے لینے دینے اور خریدنے والے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. 17 تاریخ کو 11 بجے نہیں پہنچیں گے الیکشن کمیشن تو آپ کے امیدوار کے کاغذات بغیر کسی بات کیے سمیرلی ریجیکٹ ہو جائیں. جب ہم پیش ہوئے تو وہاں حکومت کے وکلاء اور دوسرے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ان کے خلاف عذر سبمٹ کرنا ہے, ہمارے پاس کاغذ نہیں ہے, ہمارے پاس وقت نہیں تھا, ہم کاغذ نہیں لے سکے اور ہمارا وکیل لاہور سے آ رہا ہے تو ہمیں اضافی ٹائم دیا جائے. تو اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا کہ کاغذ لانا, وکیل لانا آپ کا کام ہے, عذر آپ داخل کر رہے ہیں, لیکن ریٹرننگ افسر صاحب نے 3 بجے کا ٹائم دے دیا. یہ کچھ انصاف کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے. یہ دوہرے معیار جو رکھے جاتے ہیں, یعنی میں پھر گزارش کر دوں کہ میں یا راجہ صاحب جو پروپوزر سیکنڈر ہیں وہ یہاں موجود نہ ہوتے 11 بجے تو گیلانی صاحب کے کاغذ ریجیکٹڈ تھے. عذر داخل کرنے والوں کے پاس نہ کاغذ ہے نہ وکیل ہے, ان کو ٹائم دے دیا گیا. تو پھر پاکستان کے لوگ دیکھ رہے ہیں, وہ خود سمجھتے ہیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے. یہی خرابیاں ہیں جس کے بارے میں ہم بار بار بات کرتے ہیں. آج بدقسمتی سے الیکشن کے پروسیس کو سینٹ کے ہوئے آج 5واں دن ہے اور یہ سینٹ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل جاری ہے. الیکشن کمیشن نے نیب, ایف آئی اے اور دیگر متعلقہ اداروں سے تفصیلات طلب کر لیں, جبکہ امیدواروں کو پارٹی ٹکٹس بھی ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی ہے. سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے کاغذات نامزدگی پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. اسلام آباد سے پی ٹی آئی کی فوزیہ ارشد اور حفیظ شیخ کی کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں. جنید اکبر نے فوزیہ ارشد کو تجویز, کمل شوذب نے تائید کی ہے. فوزیہ ارشد کے کاغذات نامزدگی پر کسی نے اعتراض نہ کیا. اسلام آباد سے جنرل نشست پر حفیظ شیخ کا ٹکٹ ریٹرننگ آفیسر کے پاس جمع ہوا ہے. تحریک انصاف کے امیدوار زرقا تیمور کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سلیم مانڈوی والا, خواتین کی نشست پر پیپلز پارٹی کی پلوشا خان, سینٹ کی عمومی نشست پر شہری رحمان, صادق میمن اور دوست علی جیسر کی کاغذات نامزدگی بھی منظور کر لیے گئے. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. پولیس نے حلیم عادل شیخ اور دیگر ملزمان کو بختر بند گاڑی میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا. اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات بھی تھے. عدالت میں دوران سماعت تفتیشی افسر نے حلیم عادل شیخ اور دیگر ملزموں کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی. حلیم عادل شیخ کے وکیل نے مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ کیس نے نہیں بنتا, لہذا ریمانڈ کی درخواست مسترد کی جائے. عدالت نے پولیس کی استدعا منظور کرتے ہوئے حلیم عادل, غلام مصطفیٰ, عبدالحسیب, محمود اور رمضان کا 3 روزہ کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. عدالت نے پولیس کو ملزم جمعے کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں قانون تو سب کے لیے برابر ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مراد علی شاہ کا کہنا تھا حلیم عادل شیخ جدید ہتھیاروں اور کریمنلز کے ساتھ حلقے میں گئے. پی ٹی آئی کا مستقبل تاریخ دیکھ رہا ہوں. فیوچر میں پورے پاکستان میں صفر دیکھ رہا ہوں. سب سے پہلے آخری کا پہلا جواب آپ کو ہی دیتا ہوں, اور وہ صاف ظاہر ہے نا, جو 4000 ووٹ لے ایک کانسٹیٹوئنسی میں اور دوسری میں بھی 4000 ووٹ لے, دونوں کانسٹیٹوئنسیز میں تقریباً ایک میں 7000 دوسری میں 4000 ووٹ لے. اور اس کے علاوہ یہ آپ نے سینٹ کی بات کی, دیکھیے سینٹ کا ووٹ ممبران کی مرضی ہے. میں کسی پی ٹی آئی کے شخص سے رابطے میں نہیں ہوں. میں نہیں, وہ کینڈیڈیٹس دیکھیں گے, میں بھی کینڈیڈیٹ دیکھوں گا. میرے پاس اپنے ایز این ایم پی 3 ووٹ ہیں, ایک جنرل سیٹ کا, ایک لیڈیز سیٹ کا, ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ کا. جو میں اہل سمجھوں گا کہ جو سندھ کی نمائندگی سینٹ میں کر سکے میں اس کو ووٹ دوں گا. میں باقی ممبران سے بھی یہ کہوں گا کہ ذرا چاروں طرف نظر گھما کے اور وہ ممبران جن سمجھتے ہیں کہ سندھ کی نمائندگی کر سکے ان کو ووٹ دیں. کیا پیپلز پارٹی نے کہا تھا اسے؟ وہ تو خود ہی لے گیا نا. یہاں پی ٹی آئی والوں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا کس نے کہا, لیکن ایک شخص ہتھیاروں کے ساتھ ادھر جاتا ہے تو یہ بیکار کی باتیں ہیں. اور کیا قانون جو ہے اس کو چھوڑ دیں؟
اگر کوئی ویسے فائرنگ کرے جا کے روڈ پہ تو حکومت جا کے دبوچ لے، اور اگر کوئی پی ٹی آئی کا کرے تو اس کو نہ دبوچے، یا کوئی پیپلز پارٹی کا کرے، خدا نخواستہ۔ دوسری جانب سعید غنی نے کہا ہے کہ حلیم عادل شیخ کی گرفتاری پر پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ خوش ہیں۔ الیکشن کمیشن کو حلیم عادل شیخ کے خلاف ایف آئی آر کٹوانی چاہیے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سعید غنی کا کہنا تھا پی ٹی آئی کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں حلیم عادل شیخ فسادی ہے۔ حلیم عادل شیخ کے ساتھ مسلح جتھے نے فائرنگ کی۔ اس ملک میں تباہ کن مہنگائی ہے جس نے پاکستانی شہریوں کی زندگی جیرن کر دی ہے۔ اس کی وجہ یقیناً جو آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، جو چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، جو دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے لوگ اپنی زندگی نہیں گزر پا رہے، دو وقت کا کھانا سکون سے نہیں کھا پا رہے، بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے۔ تو جو لوگ پی ٹی آئی کو پتہ نہیں ایک امید سمجھ کر ووٹ دے رہے تھے 2018 میں، آج انہوں نے کان پکڑ لیے ہیں اور پی ٹی آئی سے وہ توبہ کر رہے ہیں اور پیپلز پارٹی کی طرف رجوع کر رہے ہیں، پی ڈی ایم کی جماعتوں کی طرف رجوع کر رہے ہیں اور ان کو ووٹ دے رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی وجہ ہے جس کی بنا پر پی ٹی آئی کو یہ پریشانی ہے کہ سینٹ کے الیکشن میں اگر خفیہ رائے شماری ہوئی جو آئین و قانون کے مطابق ہونی ہے تو ان کے جو ممبرز ہیں قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے، وہ ان کو ووٹ نہیں کریں گے۔ اس لیے وہ پاگل پن کی حد تک کوشش کر رہے ہیں، جستجو کر رہے ہیں کہ کسی طرح سینٹ کے الیکشنز جو ہے وہ خفیہ رائے شماری کے ذریعے نہ ہو بلکہ اوپن ہو، تاکہ کسی طرح ان کی سیٹیں جو ہے وہ بچ سکیں۔ ورنہ مجھے یقین ہے کہ اگر سینٹ کے الیکشنز آئین و قانون کے مطابق سیکریٹ ہوئے تو جو ایم پی ایز ہیں، جو ایم این ایز ہیں، جو حلقوں میں جاتے ہیں، جو لوگوں سے ملتے ہیں، وہ لوگوں کو فیس نہیں کر پائیں گے اگر انہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیے۔ اور پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹس آپ کے سامنے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ زمین اور آسمان کا امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج اللہ کہتے ہیں ملک پر ایسا وقت آ گیا ہے کہ حکمران غیر ملکی اداروں سے قرض ملنے پر خوشی کے شادیانے بھی بجا رہے ہیں۔ اور سینیٹر سراج الحق نے ایک بیان میں کہا کہ آئی ایم ایف کی طرف سے کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک کوالٹی ایجوکیشن، جاب پلیسمنٹ اور شاندار۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پاکستان ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے، بدقسمتی سے اس کی قدر نہ کر سکے۔ آنے والی نسلوں کی بہتری کے لیے ضروری ہے کہ طرز زندگی کو بدلا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان نے موسم بہار کی شجرکاری مہم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا پاکستان کو ہرا بھرا کرنے کے لیے نوجوانوں کے تعاون کی ضرورت ہے۔ اب ہمارا ہدف 10 ارب درخت لگانے کا ہے۔ باغوں کے شہر کھلوانے والے لاہور اور پشاور کو درخت کٹنے کے باعث آلودگی کا سامنا ہے۔ سوچیں کہ آج جو ہم کر رہے ہیں اپنے ملک سے، اس کا اگلے 10 سال میں، اگلے 20 سال میں اور اگلے 50 سال میں کیا ہمارے آنے والی نسلوں کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کہا کہ اگلی دنیا کے لیے، آخرت کے لیے اس طرح جیو کہ آپ نے کل مر جانا ہے، تو اس طرح اپنی زندگی گزارو کیونکہ آپ نے کل مر جانا ہے۔ تو آخرت کے لیے آج سے سوچو کہ آپ نے اپنے اعمال کیسے ٹھیک کرنے ہیں، لیکن اس دنیا کے لیے ایسے جیو کہ آپ نے 1000 سال زندہ رہنا ہے۔ یعنی کہ جو آج آپ کر رہے ہیں اس کا کیا اس زمین کے اوپر، اللہ کی جو دی ہوئی زمین ہمیں ہے، اس کے اوپر کیا اثرات آئیں گے۔ اور ہم نے بدقسمتی سے پچھلے 70 سال میں اس حدیث کے اوپر بالکل عمل نہیں کیا۔ ہم نے نہ اپنی آخرت کی فکر کی اور نہ ہی ہم نے یہ سوچا کہ ہم جو جس بے دردی سے اپنے درخت کاٹ رہے ہیں، اپنے جنگلات ختم کر رہے ہیں، اس کا ہمارے آنے والی نسلوں کے اوپر کیا نقصان ہوگا۔ اور وہ سب سے زیادہ واضح آج لاہور میں ہے، کیونکہ میں لاہور میں بڑا ہوا، تو آپ یقین کریں کہ وہ جو لاہور تھا ایک گارڈن سٹی کہی جاتی تھی، اور وہ پشاور کا بھی یہی تھا، پشاور کو بھی گارڈن سٹی کہتے تھے۔ اور آج وہاں جو پولوشن ہے، جو آلودگی ہے، وہ اتنا نقصان دہ ہے ہمارے بچوں کے لیے اور بوڑھوں کے لیے۔ ایک اندازے کے مطابق کہ جس لیول کی پولوشن ہے اس وقت لاہور میں، کراچی میں اور اس کے بعد پشاور میں، اس سے انسان کی زندگی ایوریج پہ اور اوسط
वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कोरोना के बायस पूरी दुनिया को चैलेंजेस का सामना, मुश्किलात से निपटने के लिए मनसूबाबंदी नागुज़ीर है। गरीब मुल्कों के लिए कर्जों में रियायत और नरमी का ऐलान करना चाहिए। इटली में बैनुल अक़वामी ज़राई तरक्याती फ़ंड की गवर्निंग काउंसिल के इजलास से खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि ज़राअत इंसानी बका के लिए बुनियादी ज़रूरत है। दुनिया भर में 10 करोड़ बच्चे ग़ज़ाई किल्लत का शिकार। सूरत हाल से नबरदाज़मा होने के लिए अक़वाम आलम को मिलकर चलना होगा। दुनिया को कोरोना से निपटने के दौरान मुतादिद चैलेंजेस का सामना है। या तो हम सब ख़त्म हो जाएंगे या फिर मिलकर चैलेंजेस से कामयाब होकर निकलेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कोरोना वायरस से मुतासिरा गरीब ममालिक के लिए कर्जों में रियायत की मुहिम शुरू की। गरीब ममालिक को कोरोना बहरान से निकलने के लिए मुआशी इस्तेहकाम दरकार है। अमीर ममालिक को गरीब ममालिक के कर्जों में नरमी का ऐलान करना चाहिए। कातिल वायरस की बात करेंगे। आपको बताएं कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसूद हो गई। वायरस 24 घंटों में मजीद 56 इंसानी जिंदगियां निकल गई। अब 12 अफवात और अमवात 12,436 हो गई हैं और 5,66,000 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 5,29,000 अफराद सेहतयाब जबकि 25,000 मरीज ज़ेर इलाज हैं। कोरोना से मजीद 56 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 5,114, खैबर पख्तूनख्वा में 7,000, बलूचिस्तान में 199 और इस्लामाबाद में 486 अमवात हो चुकी हैं। मजीद आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 24,32,000 हो गई। मरीजों की तादाद 1 करोड़ 1 लाख तक जा पहुंची है। 8 करोड़ 50 लाख मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी हैं। ब्राज़ील में 2,41,000, मैक्सिको में 1,76,000, बरतानिया में 1,18,000, सऊदी अरब में 6,441 अमवात हो चुकी हैं। लाहौर से आपको बता रहे हैं कि लाहौर के इलाके मनावा में 7 साला बच्चा खुले मेन होल में गिरकर हलाक। कमसिन हमाद खेलते हुए मेन होल में जा गिरा। रेस्क्यू एहलकारों ने अस्पताल मुंतकिल किया मगर वो जाँ भर ना हो सका। मज़ीद बात करते हैं, हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं नुमाइंदा टीवी टुडे अदनान ख्वाजा। जी अदनान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, ये मनावा के इलाके के करीब अलगनी गार्डन के नाम से एक सोसाइटी है जहाँ पर 4 साला बच्चा हमाद जिसका नाम बताया जाता है वो मेन होल में गिर पड़ा, जिसके बाद रेस्क्यू की टीमों ने फौरी इमदादी कार्रवाई का आगाज किया तो बच्चे को मेन होल से निकाल कर अस्पताल मुंतकिल किया गया। बच्चे को जब अस्पताल मुंतकिल किया गया तो वहां पर वो जख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गया। उसके वालिदैन का बच्चे का कहना है कि बच्चे के पेट में पानी ज्यादा भर गया था और उसका सांस घुटने की वजह से उसकी जो है वो मौत वाक़ई है, जबकि रेस्क्यू की जानिब से बच्चे की डेड बॉडी उसके गुस्सा के हवाले कर दी गई है और जरूरी कार्रवाई के बाद बच्चे को उसके वालिदैन के हवाले भी कर दिया गया। जी बहुत शुक्रिया अदनान ख्वाजा, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बता रहे थे कि कमसिन हमाद खेलते हुए मेन हॉल में जा गिरा और रेस्क्यू एहलकारों ने अस्पताल मुंतकिल किया मगर वो जांबर ना हो सका। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से ख़वातीन अरकान पंजाब असम्बली ने मुलाकात की। सेनेट इलेक्शन के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात करने वालों में सादिया सोहेल राना, सुमैरा अहमद और रशीदा खानम शामिल थीं। मुलाकात में फलाह आमा के मनसूबों, ख़वातीन को मज़ीद बाख्तियार बनाने और मसाइल के हल के हवाले से भी बातचीत की गई। इस मौके पर उस्मान बुज़दार ने कहा कि ख़वातीन अरकान असम्बली को हमेशा मुशावरत में शामिल किया है। वन मैन शो का कायल नहीं, टीम वर्क पर यकीन रखता हूँ। उस्मान बुज़दार ने कहा कि ख़वातीन अरकान सूबाई असम्बली को उनके जायज़ हक देंगे। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने पार्टी वफूद से मुलाकात की है और कहा कि लॉन्ग मार्च कोई आसान मार्च नहीं है, ओपोजिशन के बस की बात नहीं है। फरवरी में मार्च, अप्रैल और मई भी गुजर जाएगा, जून में बजट पेश होगा। चौधरी सरवर का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान किसी सूरत अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे। ओपोजिशन के पास हुकूमती मैंडेट तस्लीम करने के सिवा अब कोई ऑप्शन नहीं। मुल्क को मुआशी तौर पर दिवालिया होने से बचाने का क्रेडिट भी इमरान खान को ही जाता है। तो दूसरी जानिब फवाद चौधरी ने कहा है कि हमारी टेक्नोलॉजी को अदालतों की वजह से धचका लगा है। जजेस से हाथ जोड़कर कहता हूं, डिजिटल मीडिया के केस ना सुना करें या कुछ वक्त किसी यूनिवर्सिटी में लगा लें। हमें ज़रूरत नहीं कि हम सब के बच्चों के माँ बाप बन जाएं। अबाया लेने वाले अबाया लें, जीन्स पहनने वाले जीन्स पहने, हमें पाबंदी नहीं लगाना चाहिए। जो टेक्नोलॉजी हमारी जिंदगी में तेजी से जिस तेजी से आ रही है, और आपको याद होगा जो ये जो कंपनियां हैं हमारी, जो टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज हैं, मोबिलिंक है, जोंग है, बाकी जो सारी हैं, ये सारी क्या कर रही थी, ये SMS बंडल्स ऑफर कर रही थी कि
ہمارے فون کو آپ یوز کریں, اس میں 5000 میسیجز فری ہیں. Now actually no one actually even bothers to text you. Everyone use WhatsApp. یہ کب ہوا ہے؟ یہ 2 سال پہلے ہوا. سو اگر آپ دیکھیں گے تو ہماری زندگی میں 2-3 سال میں اتنی بڑی تبدیلی آ جاتی ہے ہمیں پتہ نہیں چلتا. So this is the speed of technology that we are facing. This is the kind of world we are living. And in next 5 years, 7 years, what will happen? ہمارے ہاں اس وقت ہمارا ایک پروگرام چل رہا ہے جس میں ہم تقریباً 140 بلین روپیز پاکستان اسپینڈ کرنے جا رہا ہے. اب ہمارے جو کھمبے ہیں, ہمارے جو گریڈ اسٹیشنز ہیں, ہمارے جو ٹرانسفارمرز ہیں, ان کو بہتر بنانے کے اوپر, کیونکہ ہمارے وہاں بجلی بنڈنگ ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. بجلی ہماری ریٹ سیٹنگ ہو جاتی ہے. تو گورنمنٹ نے کہا ہم 140 ارب روپے خرچ کریں گے اگلے 10 سالوں میں. سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے 3 امن دشمن ہلاک کر دیے. ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات پر آپریشن کیا. کارروائی کے دوران 3 دہشت گرد مارے گئے. دہشت گردوں کا تعلق علیم خان خوشانی گروپ سے تھا اور یہ سیکیورٹی فورسز پر حملوں, ٹارگٹ کلنگ, اغوا برائے تاوان, بھتہ خوری اور IED حملوں میں ملوث تھے. آپریشن کے بعد علاقے کو کلیئر کرنے کا عمل مکمل کیا گیا. ناظرین آپ کو بتائیں کہ سردیوں میں گرم شالیں خواتین کا پہناوا ہے. دیدہ زیب گرم شالوں کے اسٹال بازاروں میں لگ جاتے ہیں. کشمیری, ملتانی اور سوات کی بنی ہوئی شالیں پسند کی جاتی ہیں. اسی پر دیکھتے ہیں محمد حنفیہ کی رپورٹ. موسم سرما میں خواتین کا خوبصورت شالوں کا اوڑھنا ایک مشرقی روایت ہے. سردی شروع ہوتے ہی بازاروں میں دیدہ زیب رنگ برنگی شالوں کے سٹول سج جاتے ہیں. کشمیر, سوات اور ملتان کی بنی شالوں کو خاص طور پر پسند کیا جاتا ہے. ناظرین آج ہم آئے ہیں لبرٹی مارکیٹ میں. آئیے دیکھتے ہیں یہاں پر خوبصورت شالوں کی ورائٹی کیسے آپ کی منتظر ہے. شالوں کی ورائٹی ہمارے پاس کافی ہے. ملتانی شال ہے, سوات کی شال ہے, کشمیر کی شالیں ہیں. پہلے انڈین شالیں ہوتی تھی لیکن وہ اب نہیں آتی, بند ہوئی ہے جب سے ہمارا اور انڈیا کا جو لانجا پڑا ہے نا, اس کی وجہ سے ابھی تک انڈیا کی شالیں بند. ابھی الحمدللہ ہم پاکستانی ورائٹی بیچ رہے ہیں. زبردست وول کی ہے, کشمیر سے آتی ہے, ہماری ادھر لاہور میں خود بنتی ہے, ملتان سے آتی ہے, سوات سے آتی ہے, کام والی بھی ہے, سادہ بھی ہے اور ریزنیبل پرائس پہ بنتی ہے. پہلے وہاں انڈیا سے آتی تھی 3000-3500 ہم خود لاتے تھے. اب یہاں پہ بن رہی ہے 1400-1500 میں لاتے ہیں. یہاں پہ 2000 میں 1800 روپے ہم آرام سے بیچتے. 200-300 روپے ہمیں بھی بچ جاتے ہیں اور یہاں کا مال بھی بکتا ہے. یہ شالیں اس کو بولتے ہیں کٹ ورک شال. یہ یہاں پہ بنتی ہے, اس ویلوٹ کی پٹی لگی ہوتی ہے. یہ ایمبرائڈری والی ہے, یہ پیچ ورک والی ہے. یہ یہاں پہ ہم بیچتے ہیں 1200 روپے میں. دکانوں میں بڑی میں ہم بکتی ہے 3000-3500 کی. یہاں پہ ہم بیچتے ہیں 1500, 1600, 1800 میں. باقی اس طرح مختلف ورائٹی ہے. کلو والی ہے, یہ سٹول ہے, 1000 کے ہم 3 بیچتے ہیں, گرم سٹف میں ہے. جیسے پہلے انڈین آتی تھی نا, اب وہ نہیں آتی, لیکن اس میں یہ بنی ہوئی ہے. یہ بھی ہلکی بھی ہے, پتلی بھی اور گرم بھی ہے, پٹی والی ہے, پیچ والی. یہ دیکھو, یہ 100% پیور ویلویٹ کی شال ہے. اس میں تقریباً 8 لاکھ دھاگا لگا ہوا ہے. یہ آپ کو ملے گا 15,000 کا. اس کا پراپر سائز جو ہے نا 45 انچز ویڈتھ ہے اور 3.25 گز اس کا جو ہے نا لینتھ ہے. یہ دیکھیں, ایک اور شال ہے. یہ دیکھو, یہ پونکس ویلویٹ پہ بنا ہوا ہے. اس کا بھی 3.25 گز عرض ہے اور ویڈتھ اس کا جو ہے نا 36 انچ ہے.
हमारे पास जो है ना 1000 से स्टार्ट होती है 2500 तक, मुनासिब रेट ही है बिल्कुल। हमारा काफ़ी देर होगी इधर ही बैठे हो, 10-12 साल हो गए, अच्छा म्यार है हमारा, अपना गाहक बना हुआ है सारा, 2-3 सीज़न निकाल लेती है शाले। 3 शॉल लिए हुए और रेड कलर की मुझे बहुत पसंद आई है और मैं प्यारी भी लग रही हूँ। नाजरीन, सर्दी आई है, खूबसूरत शालों का तोहफा लाई है। कश्मीर की शालें, सवात की शालें, मुल्तान की शालें, खूबसूरत शालें ज़ेब तन करें और खूबसूरत नजर आएं। कैमरामैन उज़ैफा भट्टी के साथ मोहम्मद हनफिया, टीवी टुडे लाहौर। और अब एक नजर आलमी उफक पर। भारतीय किसानों का एहतजाज जारी, कल फिर पूरा भारत बंद होगा। किसानों के लिए टूल किट बनाने वाले माहौलियात की कारकुन देशा रावी की रिहाई के लिए मुजाहरे तेज। दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर के सामने एहतजाज किया गया। कल फिर पूरा भारत बंद होगा। मुल्क भर में ट्रेनें रोककर एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा। किसानों के लिए टूल किट बनाने वाली माहौलियात की कारकुन देशा रावी की रिहाई के लिए मुजाहरे तेज हो गए हैं। उधर म्यांमार में फौजी बगावत के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुजाहरे जारी हैं। मिलिट्री गाड़ियों को रोकने के लिए टैक्सी ड्राइवर्स ने यंगून शहर की बड़ी शाहराहों पर कारें खड़ी कर दी हैं। यंगून शहर में हजारों शहरी सड़कों पर निकल आए। फौजी हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। अवाम ने फौजी हुक्मरानों के दावों की तरदीद की कि सिविलियन हुकूमत के हटाने में अवाम उनके साथ खड़े हैं। टैक्सी ड्राइवर्स ने शहर के अहम चौराहों पर कारें खड़ी कर दी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं, अमेरिका में बर्फानी तूफान ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ रियासतों में मामूलात जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। हादसात में 23 अफराद हलाक हो गए। अमेरिका की जनूबी रियासतों टेक्सास, टेनेसी, टेकनटी, लुजियाना समेत 7 रियासतों में बर्फबारी और बर्फानी तूफान ने तबाही मचाई। इमरजेंसी लगा दी गई। तूफान के बायस 50 लाख से ज्यादा लोग बिजली से भी महरूम हो गए। और अब टुडे स्पोर्ट्स। शायकीन क्रिकेट हो जाएं तैयार। पीएसएल के छठे एडिशन के आगाज में सिर्फ